दादा साहब के मुर्शद की कैफियत लिखता है, दिल नहीं करता छोड़ने को कि आगे चला जाए, वरना बार बार आता है कि किताब शुरू करूं किताब शुरू करूं। तो आप हजरत दादा गंज बख्श सिलसिला जुनेदिया उस वक़्त हजरत जुनेद के नाम से ये चलता था, बाद में सिलसिला लिया कादरिया हो गया। हुज़ूर अब्दुल कादिर जिलानी बाद में हुए हैं हजरत जुनेद के, इसलिए बाद में फिर सिलसिला लिया कादरिया बन गया। तो अबुल फजल खतली कुछ सिरा 460 हिजरी से बैत थे। शजरा तरीक़त सुल्तान वलायत हज़रत अली करमल्ला वजह तक जाता है। अली हजवेरी मरीद हैं अबुल फजल खतली के, वो मरीद हैं शेख हसरी के, वो मरीद हैं शेख अबू बकर शिबली के, वो मरीद हैं हज़रत जुनेद बगदादी के, वो सिरी सख्ती के, वो मरूफ करखी के, वो दाऊद ताई के, वो हबीब बजवी के, वो हज़रत हसन बसरी के, और वो मरीद हैं हज़रत अली करमल्ला वजह के। इतना करीब तरीन सिलसिला है। आप अपने पीरो मुर्शद के बारे में लिखते हैं कि सूफिया मुताखरीन में से औताद की जीनत और आबदों के शेख अबुल फजल मोहम्मद बिन हसन खतली हैं। तरीक़त में मेरी इक्तदा बैत इन्हीं से हुई। इल्म और तफसीर, रवायात, हदीस के आलम और तसव्वुफ़ में हज़रत जुनैद का मज़हब रखते हैं। हज़रत हसरी के राजदार मुरीद थे। अबू उमर कज़वीनी और अबुल हसन सालबा के हम असर थे। सही गोशा नशीनी के लिए 60 साल तक तन्हाई की तलाश में फिरते रहे और मखलूक के जहनों से अपना नाम महव करने में कामयाब हो गए। ये लोकरे हैं, ये जो जाली होते हैं ये कहते हैं इंट्रोड्यूस हो, तो जो हकीकी होते हैं कहते हैं नहीं हमें कोई पहचाने। यही बात हजरत वो कौन है जो छुप के काम करते थे, तो मेरा ज़हन बड़ा, हाँ ज़नून मिस्री, वो भी छुप छुप के रहते थे। तो अल्लाह ने कैसा इज़हार फरमाया उनका दिखाया कि जब जनाजा चला तो परिंदों ने पर जोड़ के उसके ऊपर साया किया हुआ। आप मिस्र में हुए हैं लेकिन दफन उधर बगदाद शरीफ में, वहाँ पे रोज़ा अक़दस पे हाज़िरी हुई थी। उम्र तवील पाई, अपनी विलायत की बहुत सी दलीलें निशानियाँ रखते थे, लेकिन सूफिया की रसूम लिबास के पाबंद न थे और रसूम में जकड़े हुए सूफियों से दुरुस्ती से पेश आते थे। मैंने इनसे ज़्यादा किसी को बाहैबत नहीं देखा। वो यानी मतलब पगड़ी बनना, जुब्बे पाने भी कोई मन्ने सानू कहते नहीं, सादा लिबास ही ठीक। वो कहते हैं रवायात में ना जकड़े जाओ, पब्लिक के लिए उनकी तरह के हो जाओ ताकि वो आपको फॉलो कर सके। ये हर दौर में है। मेरे भी पीर भाई हैं, बड़े जुब्बा पा के पगड़ी बन के बहते हैं, तो वो ऐसी कभी ख्याल ही नहीं किया ये भी बनिए। ये अल्लाह की देन है। आम रहो, आम, ताकि लोग फॉलो कर सकें। बरोज़े वसाल बैतुल जिन में थे। ये एक गांव है घाटी पर जो बानियार, रूद बानिया और दमिश्क के दरमियान वाक़या है। दमे रहलत उनका सर मेरी गोद में था। अली हजवेरी फरमाते हैं, और मेरा दिल इंसानी फितरत के मुताबिक एक सच्चे दोस्त की जुदाई पर रंजीदा था कि मुर्शिद जा रहा है। इस साल में उन्होंने फरमाया, बेटा मैं तुम्हें इत्काद का एक मसला बताता हूँ, अगर इस पर मजबूती से आमल रहोगे तो तमाम तकलीफ़ों से महफूज रहोगे। सुनना ज़रा बात, ये समझ लीजिए कि तमाम मौक़े और हालात में नेक और बद को पैदा करने वाला खुदाए अज़्ज़ो जल है, लिहाजा इसके किसी फेल पर कबीदा ना होना। कई कहते शैतान कल ही पैदा करना सी, सौखियां दा फिरका जिहड़ा कहने ना शैतान पैदा कर दे। अल्लाह की गल ते इतराज। अच्छा, और रंज को अपने दिल में जगह न देना। इसके अलावा और कोई लंबी वसीयत नहीं की और जहाँ बहक तस्लीम हो गए। एक तशरीह एक की थी जो इन्होंने नहीं लिखी कि आपने कहा कि हुजूर मखलूक मुझे बड़ा सताती है कि वो मेरी किताब चोरी करके ना किसी ने आपका एक ही किताब थी वो ले गया पढ़ने, उस पर अपना नाम लिख के लोगों को बताए। लोग जब उसके मैंने पूछे तो उसको आए ना, तो आपको बहुत दुख लगा। उसका नाम था
کتاب کا ادھر لکھا ہوا ہے، بڑی خوبصورت، میرا ذہن بس. تو وہ آیا، میں تجھے علی آج ایک نسخہ بتاتا ہوں، آئندہ تجھے دنیا ستائے گی نہیں. کہتے کیا؟ مخلوق سے جو دکھ پہنچے خالق کی طرف سے سمجھا کر. کہتے پھر کیا حل کروں؟ خالق کو راضی کر لو، مخلوق کی کیا ضرورت ہے تمہیں تنگ کرنے. کیوں جی نسخہ ہے کہ نہیں؟ جو بھی مخلوق سے دکھ پہنچے خالق کی طرف سے سمجھا کر. جب کہتے خالق کو راضی کر، بجائے انہاں لڑن دے بھی ذکر کر کہ میرے نہ کیفیت کیوں ہوئی، کہ ساری کیفیتاں دا مالک تے تو ہے. صحیح نہیں؟ کوئی راستے میں جھگڑ پڑے گالی دے دے تو مالک بن دینار کہتے ہور دے لا، اسے تو تھوڑیاں دیتیاں جے، میں نے زیادہ گالیاں دے قابل. کسی نے سواہ سیٹی، ہاں ماں تو ٹھنڈی سیٹ دیتی، اور یہ تو اگ سیٹنی چاہیے سی. ہائے ہائے، دیکھو نا، مارن لگ پیا ایک بندہ، کہنے رج کے مار لا، میرے گھر دا کوئی دیکھ نہ لگے. یار کتوں لے آئیے انہاں دا متبادل. میں کہتا میں ملک شام میں تھا، ایک دفعہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مؤذن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اثر کے سرانے سو گیا، اور خواب میں دیکھا کہ میں مکہ معظمہ میں ہوں، جناب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باب بنی شیبہ سے اندر تشریف لائے ہیں. ایک بوڑھے شخص کو گود میں لیے ہوئے ہیں، جس طرح کے بچے کو شفقت سے گود میں لیتے ہیں. وہ بوڑھا ہے مگر گود میں آقا پاک نے اٹھایا ہوا ہے. میں دوڑ کر حضور عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا، سرکار کے پائے اقدس کو بوسہ دیا، اور میں اب سن لو قدموں کو بوسہ دینا سے ہیں، پائے اقدس کو بوسہ دیا، اور میں حیران تھا کہ یہ بزرگ کون ہے جنہیں حضور پاک سے نے اٹھایا ہو. حضور پاک بقوت معجزہ میرے اس باطنی خیال سے آگاہ ہو گئے کہ سوال نہیں کیا، دل میں خیال آیا. تب فرمانے لگے یہ شخص تیرا اور تیرے ملک والوں کا امام یعنی ابو حنیفہ خود اٹھایا ہوا تھا. حضور شادی کے بڑے خلاف تھے، کہتے جی میرے راستے میں رکاوٹ بڑھ جاتی، بہت خلاف تھے، اور اس پہ بڑا اعتراض کرتے ہیں. حضرت ابو الحسن، حضرت باجی بستامی بھی شادی سے فارغ تھے. یہ ایگزامپلس اللہ نے سیٹ کرنی تھی. اس لیے آپ کی اولاد نہیں ہے، وہ جو جوگی تھا نا، اس کی اولاد ہی آپ کے ادھر وارث ہے مزار پاک کے. فرماتے ہیں 11 سال سے خدا تعالیٰ نے نکاح کی آفت سے بچایا ہوا تھا، آخر گھر والوں نے مجھے باندھ دیا. تو وہ کہتے میرے راستے میں رکاوٹ بنتے کہ میں اپنے حال میں مست ہوتا تھا، وہ اپنے چاہتے ہیں جو اس کی ہونی چاہیے تھی وہ کرتا تھا، تو میں کسی کو اس میں شریک نہیں ہونے دیتا تھا کہ میں ہوں، میرا محبوب ہو، بس کوئی تیسرا نہ ہو. تو وہ اس وجہ سے 11 سال تک دوسرا نکاح نے کیا. 2 شادیاں ہوئی ہیں مگر پتہ نہیں، بہرحال وہ مرد حق آگا. بہت خوبصورت لکھا ہوا ہے. یہی ابھی سنائیں تاکہ آپ کے حالات بتاتے رہیں تھوڑے تھوڑے، تاکہ آپ کو ان سے پیار ہو جائے. یہ بڑی بات ہے. اب میں جنید کو پڑھا ہے نا، جب ان کے مزار پہ جاتا ہوں تو مجھے خصوصی کیفیت ہوتی ہے میری. تو جن کے بارے میں نہیں حضرت باجی بستامی کو پڑھا ہے تو آپ کی مزار اقدس پہ حاضری اور طرح کی ہوتی ہے. تو یہ پڑھنا ان سے عقیدت کا ایک اظہار بنتا ہے. اللہ سب کے دلوں کو وہ شوق یعنی لقاء عطا فرمائے کہ جو بس اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو.